यूनुस अलैहिस्सलाम एक अजीम और करीम नबी थे। इनका किस्सा कुरान करीम में एक अनोखा किस्सा है। आपके वालिद का नाम मत्ता था और आप सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे। आपका एक नाम जुन्नून भी है, यानी मछली वाले। अन्नून का मतलब है मछली। इसी तरह आपको साहिबुल हूत भी कहा जाता है। अल्लाह ताला ने आपको इन सब नामों से पुकारा है। आपको एक अजीम बस्ती की तरफ मबूस किया गया। इस बस्ती का नाम नीनवा था। ये इराक के शिमाल में वाक़े थी, मौसिल के बिल मुकाबिल थी। इन दोनों के दरमियान दरियाए दिजला वाक़े था। मौसिल दरियाए दिजला के किनारे वाक़े था, जबकि इसके बिल्कुल सामने नीनवा की बस्ती थी। इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने नीनवा के बारे में और उन आसार व वाक़यात के बारे में लिखा है जो उनके जमाने में मौजूद थी। वहां कुछ बुत थे जो औंधे मुंह गिरे पड़े थे। अल्लाह तबारक व तआला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को नीनवा की तरफ रसूल बनाकर भेजा। सूरत साफात आयत 139 में है, और बेशक यूनुस रसूलों में से थे। आगे अल्लाह आयत 147 में फरमाते हैं, और हमने उसे 1 लाख बल्कि और ज्यादा आदमियों की तरफ भेजा। यानी उनकी तादाद 1 लाख से ज्यादा थी। रहा ये सवाल कि लाख से कितने ज्यादा थे, अक्सर उलमाए किराम ने वजाहत की है कि वो 1 लाख से करीबन 20,000 ज्यादा थे। इस तरह बस्ती वालों की तादाद 1,20,000 थी, और ये सब के सब कुफ्र पर थे। यूनुस अलैहिस्सलाम उन्हें साल हर साल दावत देते रहे, लेकिन वो अपने कुफ्र ही पर डटे रहे। फिर उन्होंने सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम पर जुल्म व जबर शुरू कर दिया। उन्हें धमकियां दी, मसाइब व आलाम से दोचार किया। मतलब ये कि जिस तरह दूसरे अंबिया किराम के साथ किया गया, इनके साथ भी वही सलूक हुआ। आखिर आपने अपनी कौम को अल्लाह के अजाब से आगाह करते हुए ऐलान फरमा दिया कि फलां दिन तुम पर अजाब आ जाएगा। फिर खुद गुस्से की हालत में उस बस्ती से निकल गए, जबकि अल्लाह ताला ने उन्हें मुतय्यन दिन की मोहलत देने की इजाजत तो दी थी, लेकिन इस बस्ती से निकल जाने का हुक्म नहीं दिया था। जब आपने उन्हें ये मोहलत सुनाई तो खुद गुस्से की हालत में बस्ती से निकल गए। सूरह अंबिया आयत 87 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मछली वाले को याद करो जबकि वो गुस्से से चल दिया और ख्याल किया कि हम उसे न पकड़ सकेंगे। इस आयत की तफसीर में इमाम राजी रहमहुल्लाह लिखते हैं, जिसने ये गुमान किया कि अल्लाह ताला उसे पकड़ने की कुदरत नहीं रखता, वो आदमी काफिर है। सैयदना अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, उन्होंने सैयदना इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से कहा, आज रात कुरान करीम की चंद आयात के मानी में मैं उलझ कर रह गया हूँ। मुझे कोई रास्ता सुझाई नहीं दे रहा कि इस उलझन से किस तरह निकलूं। मुझे बस आप ऐसे नजर आते हैं जो इन आयात का मतलब बता सकते हैं। कम अज कम मैं इन आयात की तफसीर और ताबीर नहीं समझ सका। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ने पूछा, वो कौन सी आयात है? सैयदना अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु कहने लगे, यूनुस अलैहिस्सलाम का ये ख्याल करना कि अल्लाह ताला उन पर कुदरत नहीं रखते। ये सुनकर सैयदना इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया, इससे मुराद ये नहीं। ये लफ्ज कद्र यहाँ तंगी के माना में आया है, कुदरत और ताकत रखने के माना में नहीं। अल्लाह ताला ने कद्र बमाना तंगी और कद्र बमाना कुदरत दोनों का इस्तेमाल किया है। तंगी के माना की मिसाल सूरत तलाक आयत नंबर 7 में है। और जिस पर उसके रिज़्क की तंगी की गई हो, उसे चाहिए कि जो कुछ अल्लाह ताला ने उसे दे रखा है उसी में से अपनी हैसियत के मुताबिक दे। तो इस आयत में भी यही माना मुराद है कि उन्होंने गुमान कर लिया हम उन पर तंगी नहीं करेंगे। यानी उनका ख्याल ये था कि अगरचे वो अल्लाह ताला की इजाजत के बगैर निकल खड़े हुए हैं, फिर भी अल्लाह उन पर तंगी नहीं करेंगे, क्योंकि वो अल्लाह के एक मुअज़्ज़ज़ नबी और रसूल हैं, और उनकी कौम के लोग अल्लाह की गिरफ्त और उसके अजाब के मुस्तहिक हैं। उन्हीं पर अल्लाह का अजाब नाज़िल होने वाला है। इस अजाब की खबर उन्हें पहले ही सुना दी गई है और मोहलत दे दी गई है, मगर वो खुद अगरचे अल्लाह की इजाजत के बगैर ही चले आए हैं, फिर भी उन्हें सरजनिश नहीं की जाएगी और वो किसी गिरफ्त में नहीं आएंगे। अल्लाह ताला उनके लिए कोई तंगी नहीं फरमाएंगे। अल्लाह ताला सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, उसने ख्याल किया कि हम उसे पकड़ नहीं सकेंगे। मतलब ये कि हम उन्हें कोई सजा नहीं करेंगे और उन पर किसी तरह की तंगी नहीं करेंगे।
اور وہ سمندر کی طرف چل دیے۔ انہی دنوں میں عذاب الہی کی کچھ علامات نینوا بستی پر ظاہر ہونا شروع ہو گئی۔ ایک بہت بڑا سیاہ بادل ان کی طرف بڑھنے لگا۔ اس بادل میں آگ کے شعلے دکھائی دینے لگے۔ ان لوگوں نے یہ بادل ان متعین دنوں میں سے پہلے ہی دن دیکھ لیا۔ اس کو دیکھتے ہی وہ سمجھ گئے کہ جس طرح سیدنا یونس علیہ السلام نے انہیں آگاہ کیا تھا، یہ عذاب ان پر نازل ہو کر رہے گا، اور جو عذاب سیدنا لوط علیہ السلام کی قوم پر آیا تھا وہ اس کے بارے میں بھی اچھی طرح جانتے تھے۔ وہ بستی ان کی بستی کے قریب ہی تھی، اس لیے وہ ڈر گئے۔ ان کے سردار جمع ہوئے اور کہنے لگے، جیسے تم سے پہلے لوگوں پر عذاب اترا کرتے تھے، تم پر بھی یہ نازل ہو کر رہے گا، جلدی کرو، سب جمع ہو جاؤ۔ چنانچہ انہوں نے اس بات پر اتفاق کر لیا کہ سیدنا یونس علیہ السلام نے بالکل سچ فرمایا تھا۔ اللہ کی قسم، یہ بالکل وہی عذاب ہے، تم اللہ کے عذاب سے نجات نہیں پا سکو گے۔ اس سے بچنے کی ایک ہی صورت ہے کہ تم ایمان لے آؤ اور توبہ کر لو۔ اس طرح وہ سب کے سب ایمان لے آئے، لیکن سیدنا یونس علیہ السلام وہاں موجود نہیں تھے۔ ان کی عدم موجودگی میں یہ سب کے سب یعنی 1,20,000 افراد ایمان لے آئے۔ انہوں نے پیوند لگے کپڑے پہنے اور اللہ کے حضور عاجزی، انکساری اور آہوزاری شروع کر دی، رونے لگے، اللہ سے بخشش مانگنے لگے۔ پھر اسی حالت زار میں باہر کھلے میدان کی طرف نکل آئے۔ ان کے سرداروں نے سب کو الگ الگ کر دیا، یہاں تک کہ ماں اور بیٹے کو بھی جدا کر دیا۔ سب اپنی اپنی جگہ پر یعنی ماں اپنی جگہ پر اور بیٹا اپنی جگہ پر آہوزاری کرنے لگے تاکہ ان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہو جائے۔ یہ عذاب 3 دن تک ان کے سروں پر منڈلاتا رہا، اور یہ بھی مسلسل آہوزاری کرتے رہے، اپنی عاجزی ظاہر کرتے رہے، معافیاں مانگتے رہے۔ آخرکار اللہ تعالیٰ نے ان پر رحم و کرم فرما دیا اور عذاب کو ان سے پھیر دیا۔ اللہ تعالیٰ سورہ یونس آیت 98 میں فرماتے ہیں، چنانچہ کوئی بستی ایمان نہ لائی کہ ایمان لانا اس کے لیے فائدہ مند ہوتا، سوائے یونس کی قوم کے۔ مطلب یہ کہ سابقہ امتوں میں سے کسی کے بارے میں یہ سننے میں نہیں آیا کہ پوری قوم ایمان لے آئی ہو۔ تمام بستیوں میں ایک بھی بستی ایسی نہیں تھی، بس ایک یونس علیہ السلام کی قوم ایمان لے آئی۔ اللہ تعالیٰ سورہ یونس آیت 98 میں فرماتے ہیں، جب وہ ایمان لے آئے تو ہم نے رسوائی کے عذاب کو دنیاوی زندگی میں ان پر سے ٹال دیا اور ان کو ایک وقت تک کے لیے زندگی سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیا۔ مطلب یہ کہ ہم نے انہیں دنیاوی زندگی کا لطف اٹھانے کا موقع دیا۔ اب اس قوم پر قیامت کے دن تک عذاب نہیں اترے گا۔ علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ ہے کہ کسی بستی کے تمام باشندے کسی نبی پر کبھی ایمان نہیں لائے، یا تو سب نے کفر کیا یا پھر اکثر نے کفر کیا، لیکن یونس علیہ السلام کی قوم واحد ایسی قوم ہے جو تمام کی تمام عذاب الہی کے آثار دیکھ کر ایمان لے آئی۔ سابقہ ادوار میں جتنی بھی بستیاں گزری ان میں اہل ایمان کے ساتھ یا تو کفار رہے ہیں یا ان میں منافقین بھی رہے ہیں، سوائے یونس علیہ السلام کی قوم کے وہ سب کے سب کافر تھے، پھر سب کے سب ایمان لے آئے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے عجائبات میں سے ہے اور اس کی قدرت اور رحمت کی نشانیوں میں سے ہے۔ اب دوسری طرف کی سنیے، یونس علیہ السلام کو کچھ معلوم نہیں تھا کہ ان کی قوم کے ساتھ کیا ہوا۔ آپ تو غصے کی حالت میں بستی سے نکل کر سمندر کی طرف چلے آئے تھے۔ آپ ایک کشتی کی طرف آئے، اس میں سواریاں اور ساز و سامان لگا ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ سورۃ الصافات آیت 140 میں فرماتے ہیں، جب وہ بھاگ کر بھری کشتی پر پہنچے، کشتی روانہ ہوئی، موجیں اٹھی، سمندر میں طغیانی آئی، یوں لگتا تھا کہ بس ابھی غرق ہوئے۔ کہنے لگے، بوجھ ہلکا کرو، اپنا ساز و سامان سمندر میں پھینک دو۔ چنانچہ انہوں نے اپنا ساز و سامان سمندر میں پھینک دیا۔ اس طرح کشتی کچھ ہلکی ہو گئی، لیکن ضرورت کے مطابق ہلکی نہ ہو سکی۔ اب وہ کہنے لگے، کسی کو سمندر میں گرانا ضروری ہے تاکہ کشتی مزید ہلکی ہو جائے، ورنہ یہ ڈوب جائے گی۔ جلدی کرو، قرع ڈالو۔ جس کے نام کا قرع نکلتا جائے اسے سمندر میں گراتے جاؤ اور بار بار یہ عمل دہراتے جاؤ یہاں تک کہ کشتی ہلکی ہو جائے۔ چنانچہ قرع ڈالا گیا۔ سب سے پہلے یونس علیہ السلام کا نام نکلا۔ سب کہنے لگے، نہیں، یہ تو ایسے نہیں ہیں، ان کے چہرے پر تو سجدوں کے نشانات ہیں، انہیں رہنے دو، پھر قرع ڈالو۔ چنانچہ پھر قرع ڈالا گیا، پھر انہی کا نام نکلا۔
सबने ताज्जुब किया। तीसरी मर्तबा फिर कुरा डाला गया। इस बार फिर यूनुस अलैहिस्सलाम ही का नाम निकला। अल्लाह ताला सूरत साफ़ात आयत 141 में फरमाते हैं, फिर कुरानदाजी हुई तो ये मगलूब हो गए। हर बार इन्हीं का नाम निकला। आखिरकार उन लोगों ने इन्हें पकड़कर समुंदर में गिरा दिया। तो फिर उन्हें मछली ने निगल लिया। हूत बड़ी मछली को कहते हैं। अल्लाह ताला ने हूत को इल्का फरमाया, इन्हें खाना नहीं, ना इनके जिस्म को कोई गजन पहुंचे। ये उस मछली को अल्लाह ताला के अहकामात थे। अल्लाह ताला सूरत साफ़ात आयत 142 में फरमाते हैं, तो फिर उन्हें मछली ने निगल लिया और वो खुद अपने आप को मलामत करने लगे। यानी वो समझ गए कि बार बार जो इनका नाम कुरानदाजी में निकलता रहा है तो वही मकसूद है। चुनाचे खुद को मलामत करने लगे, और ये मलामत तौबा की इब्तिदा है कि इंसान खुद को मलामत करता है। अब यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे। अल्लाह की कुदरत, आप मछली के पेट में 3 दिन तक रहे। बाज रिवायात में 7 दिन और ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 40 रोज आई है। आपने मछली के पेट में अल्लाह ताला को पुकारा। अल्लाह सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, आखिरकार वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठे। उलमा ने यहाँ 3 अंधेरों का जिक्र किया है, मछली के पेट का अंधेरा, समुंदर का अंधेरा और रात का अंधेरा। गोया उन पर ये सारे अंधेरे इकट्ठे हो गए थे। अल्लाह सूरत साफ़ात आयत 143 और 144 में फरमाते हैं, बस अगर ये पाकी बयान करने वालों में से न होते तो लोगों के उठाए जाने के दिन तक उसके पेट ही में रहते। मतलब ये कि अगर आप अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह न बयान करते तो मछली के पेट ही में रहते। आपने दुआ नहीं मांगी बल्कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल की तस्बीह बयान की। रिवायात में यूं भी आता है कि जब मछली आपको समुंदर की अथाह गहराई में ले गई तो आप वहां आबी मखलूकात की तस्बीहात की आवाजें सुनने लगे। गोया अल्लाह ताला ने उन्हें इल्का फरमाया कि आप भी तस्बीह करें। अल्लाह सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, बिलाखिर वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठा कि इलाही तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं जालिमों में हो गया। चुनाचे यूनुस अलैहिस्सलाम ने इस तस्बीह के अल्फाज को यूं अदा फरमाया। इमाम अहमद, इमाम तिरमिजी, इमाम नसाई और दीगर आइम्मा रहमहुमुल्लाह ने ये हदीस नक़ल की है कि यूनुस अलैहिस्सलाम की वो दुआ जो उन्होंने मछली के पेट में मांगी थी वो यही है। जो भी मुसलमान ये दुआ अपनी किसी हाजत में मांगेगा अल्लाह ताला उसकी दुआ जरूर कबूल फरमाएगा। ये दुआए मुस्तजाब है, मकबूल दुआओं में से है। इसी दुआ के बाद अल्लाह ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को उस परेशानी से नजात अता फरमाई। अल्लाह सूरतुल अंबिया आयत 88 में फरमाते हैं, तो हमने उसकी पुकार सुन ली और उसे गम से नजात दे दी, और हम ईमान वालों को इसी तरह बचा लिया करते हैं। एक सहाबी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यूनुस अलैहिस्सलाम ने जो दुआ मछली के पेट में मांगी क्या वो सिर्फ उन्हीं के लिए थी या उनके बाद अहले ईमान के लिए भी है? तो आपने फरमाया, ये दुआ यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए खास थी और सब अहले ईमान के लिए आम है। क्या तुमने अल्लाह ताला का ये फरमान नहीं सुना, और हम ईमान वालों को इसी तरह बचा लिया करते हैं। जो भी इस दुआ को पढ़ेगा अल्लाह उसे रंजो गम से नजात देंगे। एक कौल के मुताबिक तकरीबन 40 रोज आपकी शब व रोज यही दुआ रही। इस मुद्दत के खत्म होने पर अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को कबूलियत बख्शी। मछली साहिल पर पहुंची, उन्हें किनारे पर डाला और वापस चली गई। इस बात को अल्लाह ताला ने सूरत साफ़ात आयत 145 में यूं बयान फरमाया है, बस उसे हमने चटियल मैदान में डाल दिया और वो उस वक्त बीमार थे। आप वहां इसी तरह लेटे रहे। फिर अल्लाह की कुदरत से आपके करीब एक बेलदार दरख्त उगा, जैसा कि सूरत साफ़ात आयत 146 में है, और उस पर साया करने वाला एक बेलदार दरख्त हमने उगा दिया। इस कद्दू के दरख्त के मुतालिक मुअर्रिखीन का कहना है कि अल्लाह ताला ने इस दरख्त का इंतखाब इसलिए फरमाया था कि इस दरख्त के पत्ते चौड़े होते हैं, उनके साये में उन्हें ढांप दिया गया ताकि हवा से अजियत न पहुंचे, इसलिए कि उनके जिस्म से जिल्द उतर गई थी। फिर इस दरख्त से खुशकुन खुशबू भी आती थी। इस खुशबू ने उन्हें फरहत बख्शी।
پھر کدو کی خوشبو میں ایک خصوصیت یہ تھی کہ حشرات الارض کو دور رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہی خصوصیات کی وجہ سے اس بیلدار درخت کا انتخاب فرمایا تھا تاکہ آپ ہر طرح کی تکلیف سے محفوظ رہیں۔ یہ ہے اللہ کی قدرت، سبحان اللہ۔ اسی طرح مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس ایک پہاڑی بکری بھیج دی، وہ آپ کے قریب آتی اور آپ کے سر کے اوپر اپنی ٹانگیں پھیلائے کھڑی ہو جاتی۔ اس طرح اس کے تھن آپ کے منہ میں چلے آتے اور آپ ان سے خواہش کے مطابق دودھ پیتے۔ یہ تھا آپ کا کھانا اور پینا۔ رفتہ رفتہ آپ کی حالت بہتر ہو گئی، توانا اور تندرست ہو گئے، پھر آپ اٹھنے کے قابل ہو گئے، اور یہ سب اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہوا۔ جب آپ کی صحت لوٹ آئی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر آپ کی قوم کی طرف بھیجا، جیسا کہ سورۃ الصافات آیت 148 میں ہے، اور ہم نے اسے 1,00,000 بلکہ اور زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا، پس وہ ایمان لے آئے اور ہم نے انہیں ایک زمانے تک عیش و عشرت دی۔ وہ سب کے سب آپ پر ایمان لے آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قصے کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارہ فرمایا ہے کہ دعوت دیتے ہوئے اکتانا نہیں۔ اللہ سورۃ القلم آیت 48 میں فرماتے ہیں، اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جائیے۔ ان لوگوں کو دعوت حق دیتے رہیے، دیکھیے وہ سال ہر سال دعوت دیتے رہے لیکن اکتائے نہیں، ان سے مایوس نہیں ہوئے۔ ان کی پوری بستی میں سے ایک بھی ان پر ایمان نہیں لایا تھا، لیکن جب ان سے مایوس ہو گئے تو انہیں اللہ کے عذاب سے آگاہ کر دیا اور منہ پھیر کر چل دیے، تو وہ سب کے سب ایمان لے آئے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ القصص آیت 56 میں فرماتے ہیں، آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے، بلکہ اللہ تعالیٰ ہی جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ اس قصے میں بہت بڑا سبق ہے کہ کسی بھی حالت میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہدایت تو بس صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے، آپ کے ذمے تو پیغام حق پہنچا دینا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذمے ہدایت سے نوازنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں پاک صاف بنا دیا، انہیں چن لیا۔ اللہ خود ہی سورۃ القلم آیت 50 میں وضاحت فرماتے ہیں، اسے اس کے رب نے پھر نوازا اور اسے نیک لوگوں میں کر دیا۔ امام مسلم نے ایک حدیث روایت کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص ہرگز یہ نہ کہے کہ میں یعنی محمد یونس بن متا سے بہتر ہوں، یعنی یوں نہ کہے کہ میں سیدنا یونس علیہ السلام سے افضل ہوں، وہ اس طرح کہ وہ تو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے اور میں مایوس نہیں ہوں۔ اس طرح بالکل نہ کہے، کیونکہ بالآخر اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا اور برگزیدہ بنا لیا اور صالحین میں داخل کر لیا۔ اس واقعے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہدایت دی گئی ہے اس کا ذکر سورۃ القلم آیت 41 میں آتا ہے، پس تو اپنے رب کے حکم کا صبر سے انتظار کر اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جا۔ مطلب یہ کہ یونس علیہ السلام کی مانند نہ ہو جائیے جو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے۔ یقیناً دین کی دعوت اور حق کے پرچار میں یہ بہت عظیم سبق ہے کہ داعی الی اللہ کو کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ یونس علیہ السلام ایک عظیم اور کریم نبی تھے۔ ان کا قصہ قرآن کریم میں ایک انوکھا قصہ ہے۔ آپ کے والد کا نام متا تھا اور آپ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے تھے۔ آپ کا ایک نام ذوالنون بھی ہے، یعنی مچھلی والے۔ النون کا مطلب ہے مچھلی۔ اسی طرح آپ کو صاحب الحوت بھی کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان سب ناموں سے پکارا ہے۔ آپ کو ایک عظیم بستی کی طرف مبعوث کیا گیا۔ اس بستی کا نام نینوا تھا۔ یہ عراق کے شمال میں واقع تھی، موصل کے بالمقابل تھی۔ ان دونوں کے درمیان دریائے دجلہ واقع تھا۔ موصل دریائے دجلہ کے کنارے واقع تھا، جبکہ اس کے بالکل سامنے نینوا کی بستی تھی۔ امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے نینوا کے بارے میں اور ان آثار و واقعات کے بارے میں لکھا ہے جو ان کے زمانے میں موجود تھی۔ وہاں کچھ بت تھے جو اوندھے منہ گرے پڑے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یونس علیہ السلام کو نینوا کی طرف رسول بنا کر بھیجا۔ سورۃ الصافات آیت 139 میں ہے، اور بے شک یونس رسولوں میں سے تھے۔ آگے اللہ آیت 147 میں فرماتے ہیں، اور ہم نے اسے 1,00,000 بلکہ اور زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا، یعنی ان کی تعداد 1,00,000 سے زیادہ تھی۔ رہا یہ سوال کہ لاکھ سے کتنے زیادہ تھے،
अक्सर उलमाए किराम ने वजाहत की है कि वो 1 लाख से करीबन 20,000 ज्यादा थे। इस तरह बस्ती वालों की तादाद 1,20,000 थी और ये सब के सब कुफ्र पर थे। यूनुस अलैहिस्सलाम उन्हें साल हर साल दावत देते रहे, लेकिन वो अपने कुफ्र ही पर डटे रहे। फिर उन्होंने सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम पर जुल्म व जबर शुरू कर दिया, उन्हें धमकियां दी, मसाइब व आलाम से दो चार किया। मतलब ये कि जिस तरह दूसरे अंबिया किराम के साथ किया गया, इनके साथ भी वही सलूक हुआ। आखिर आपने अपनी कौम को अल्लाह के अजाब से आगाह करते हुए ऐलान फरमा दिया कि फलां दिन तुम पर अजाब आ जाएगा। फिर खुद गुस्से की हालत में उस बस्ती से निकल गए, जबकि अल्लाह ताला ने उन्हें मुतय्यन दिन की मोहलत देने की इजाजत तो दी थी, लेकिन इस बस्ती से निकल जाने का हुक्म नहीं दिया था। जब आपने उन्हें ये मोहलत सुनाई तो खुद गुस्से की हालत में बस्ती से निकल गए। सूरह अंबिया आयत 87 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मछली वाले को याद करो जबकि वो गुस्से से चल दिया और ख्याल किया कि हम उसे न पकड़ सकेंगे। इस आयत की तफसीर में इमाम राजी रहमहुल्लाह लिखते हैं, जिसने ये गुमान किया कि अल्लाह ताला उसे पकड़ने की कुदरत नहीं रखता, वो आदमी काफिर है। सैयदना अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, उन्होंने सैयदना इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से कहा, आज रात कुरान करीम की चंद आयात के मानी में मैं उलझ कर रह गया हूँ। मुझे कोई रास्ता सुझाई नहीं दे रहा कि इस उलझन से किस तरह निकलूं। मुझे बस आप ऐसे नजर आते हैं जो इन आयात का मतलब बता सकते हैं। कम अज कम मैं इन आयात की तफसीर और ताबीर नहीं समझ सका। इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ने पूछा, वो कौन सी आयात है? सैयदना अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु कहने लगे, यूनुस अलैहिस्सलाम का ये ख्याल करना कि अल्लाह ताला उन पर कुदरत नहीं रखते। ये सुनकर सैयदना इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया, इससे मुराद ये नहीं, ये लफ्ज कद्र यहाँ तंगी के माना में आया है, कुदरत और ताकत रखने के माना में नहीं। अल्लाह ताला ने कद्र बमाना तंगी और कद्र बमाना कुदरत दोनों का इस्तेमाल किया है। तंगी के माना की मिसाल सूरत तलाक आयत नंबर 7 में है, और जिस पर उसके रिज़्क की तंगी की गई हो, उसे चाहिए कि जो कुछ अल्लाह ताला ने उसे दे रखा है उसी में से अपनी हैसियत के मुताबिक दे। तो इस आयत में भी यही माना मुराद है कि उन्होंने गुमान कर लिया हम उन पर तंगी नहीं करेंगे, यानी उनका ख्याल ये था कि अगरचे वो अल्लाह ताला की इजाजत के बगैर निकल खड़े हुए हैं, फिर भी अल्लाह उन पर तंगी नहीं करेंगे, क्योंकि वो अल्लाह के एक मुअज़्ज़ज़ नबी और रसूल हैं और उनकी कौम के लोग अल्लाह की गिरफ्त और उसके अजाब के मुस्तहिक हैं। उन्हीं पर अल्लाह का अजाब नाजिल होने वाला है। इस अजाब की खबर उन्हें पहले ही सुना दी गई है और मोहलत दे दी गई है, मगर वो खुद अगरचे अल्लाह की इजाजत के बगैर ही चले आए हैं, फिर भी उन्हें सरजनिश नहीं की जाएगी और वो किसी गिरफ्त में नहीं आएंगे। अल्लाह ताला उनके लिए कोई तंगी नहीं फरमाएंगे। अल्लाह ताला सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, उसने ख्याल किया कि हम उसे पकड़ नहीं सकेंगे। मतलब ये कि हम उन्हें कोई सजा नहीं करेंगे और उन पर किसी तरह की तंगी नहीं करेंगे, और वो समुंदर की तरफ चल दिए। उन्हीं दिनों में अजाब इलाही की कुछ अलामात नीनवा बस्ती पर जाहिर होना शुरू हो गई। एक बहुत बड़ा स्याह बादल उनकी तरफ बढ़ने लगा। इस बादल में आग के शोले दिखाई देने लगे। उन लोगों ने ये बादल उन मुतय्यन दिनों में से पहले ही दिन देख लिया। उसको देखते ही वो समझ गए कि जिस तरह सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन्हें आगाह किया था, ये अजाब उन पर नाजिल होकर रहेगा, और जो अजाब सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर आया था, वो उसके बारे में भी अच्छी तरह जानते थे। वो बस्ती उनकी बस्ती के करीब ही थी, इसलिए वो डर गए। उनके सरदार जमा हुए और कहने लगे, जैसे तुमसे पहले लोगों पर अजाब उतरा करते थे, तुम पर भी ये नाजिल होकर रहेगा। जल्दी करो, सब जमा हो जाओ। चुनाचे उन्होंने इस बात पर इत्तेफाक कर लिया कि सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम ने बिल्कुल सच फरमाया था। अल्लाह की कसम, ये बिल्कुल वही अजाब है। तुम अल्लाह के अजाब से नजात नहीं पा सकोगे। इससे बचने की एक ही सूरत है कि तुम ईमान ले आओ और तौबा कर लो। इस तरह वो सब के सब ईमान ले आए, लेकिन सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम वहां मौजूद नहीं थे। उनकी अदम मौजूदगी में ये सब के सब यानी 1,20,000 अफराद ईमान ले आए। उन्होंने पैबंद लगे कपड़े पहने और अल्लाह के हुजूर आजिजी, इनकिसारी और आहुजारी शुरू कर दी। रोने लगे, अल्लाह से बख्शिश मांगने लगे। फिर
इसी हालत जार में बाहर खुले मैदान की तरफ निकल आए। इनके सरदारों ने सबको अलग अलग कर दिया, यहाँ तक कि माँ और बेटे को भी जुदा कर दिया। सब अपनी अपनी जगह पर, यानी माँ अपनी जगह पर और बेटा अपनी जगह पर आहुजारी करने लगे ताकि उन पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो जाए। ये अजाब 3 दिन तक उनके सरों पर मुंडलाता रहा और ये भी मुसलसल आहुजारी करते रहे, अपनी आजिजी जाहिर करते रहे, मुआफिया मांगते रहे। आखिरकार अल्लाह ताला ने उन पर रहम करम फरमा दिया और अजाब को उनसे फेर दिया। अल्लाह ताला सूरह यूनुस आयत 98 में फरमाते हैं, चुनाचे कोई बस्ती ईमान न लाई कि ईमान लाना उसके लिए फायदामंद होता सिवाय यूनुस की कौम के। मतलब ये कि साबिका उम्मतों में से किसी के बारे में ये सुनने में नहीं आया कि पूरी कौम ईमान ले आई हो। तमाम बस्तियों में एक भी बस्ती ऐसी नहीं थी, बस एक यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ईमान ले आई। अल्लाह ताला सूरह यूनुस आयत 98 में फरमाते हैं, जब वो ईमान ले आए तो हमने रुसवाई के अजाब को दुनियावी जिंदगी में उन पर से टाल दिया और उनको एक वक्त तक के लिए जिंदगी से फायदा उठाने का मौका दिया। मतलब ये कि हमने उन्हें दुनियावी जिंदगी का लुत्फ उठाने का मौका दिया। अब इस कौम पर क़यामत के दिन तक अजाब नहीं उतरेगा। अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इस आयत करीमा का मफहूम ये है कि किसी बस्ती के तमाम बाशिंदे किसी नबी पर कभी ईमान नहीं लाए, या तो सब ने कुफ्र किया या फिर अक्सर ने कुफ्र किया। लेकिन यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम वाहिद ऐसी कौम है जो तमाम की तमाम अजाब इलाही के आसार देखकर ईमान ले आई। साबिका अदवार में जितनी भी बस्तियां गुजरी उनमें अहले ईमान के साथ या तो कुफार रहे हैं या उनमें मुनाफिकीन भी रहे हैं। सिवाय यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के वो सब के सब काफिर थे, फिर सब के सब ईमान ले आए। ये अल्लाह ताला के अजायबात में से है और उसकी कुदरत और रहमत की निशानियों में से है। अब दूसरी तरफ की सुनिए, यूनुस अलैहिस्सलाम को कुछ मालूम नहीं था कि उनकी कौम के साथ क्या हुआ। आप तो गुस्से की हालत में बस्ती से निकलकर समंदर की तरफ चले आए थे। आप एक कश्ती की तरफ आए, उसमें सवारियां और साजो सामान लगा हुआ था। अल्लाह ताला सूरत उस-साफ़ात आयत 140 में फरमाते हैं, जब वो भागकर भरी कश्ती पर पहुंचे, कश्ती रवाना हुई, मौजें उठी, समुंदर में तुग़यानी आई। यूं लगता था कि बस अभी गर्क हुए। कहने लगे, बोझ हल्का करो, अपना साजो सामान समुंदर में फेंक दो। चुनाचे उन्होंने अपना अपना साजो सामान समुंदर में फेंक दिया। इस तरह कश्ती कुछ हल्की हो गई, लेकिन जरूरत के मुताबिक हल्की न हो सकी। अब वो कहने लगे, किसी को समुंदर में गिराना जरूरी है ताकि कश्ती मजीद हल्की हो जाए, वरना ये डूब जाएगी। जल्दी करो, कुरा डालो। जिसके नाम का कुरा निकलता जाए उसे समुंदर में गिराते जाओ और बार बार ये अमल दोहराते जाओ यहाँ तक कि कश्ती हल्की हो जाए। चुनाचे कुरा डाला गया। सबसे पहले यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। सब कहने लगे, नहीं, ये तो ऐसे नहीं है, इनके चेहरे पर तो सजदों के निशानात हैं, इन्हें रहने दो। फिर कुरा डालो। चुनाचे फिर कुरा डाला गया, फिर इन्हीं का नाम निकला। सबने ताज्जुब किया। तीसरी मर्तबा फिर कुरा डाला गया, इस बार फिर यूनुस अलैहिस्सलाम ही का नाम निकला। अल्लाह ताला सूरत उस-साफ़ात आयत 141 में फरमाते हैं, फिर कुरानदाजी हुई तो ये मगलूब हो गए। हर बार इन्हीं का नाम निकला। आखिरकार उन लोगों ने इन्हें पकड़कर समुंदर में गिरा दिया। तो फिर उन्हें मछली ने निगल लिया। हूत बड़ी मछली को कहते हैं। अल्लाह ताला ने हूत को इल्का फरमाया, इन्हें खाना नहीं, ना इनके जिस्म को कोई गजन पहुंचे। ये उस मछली को अल्लाह ताला के अहकामात थे। अल्लाह ताला सूरत उस-साफ़ात आयत 142 में फरमाते हैं, तो फिर उन्हें मछली ने निगल लिया और वो खुद अपने आप को मलामत करने लगे। यानी वो समझ गए कि बार बार जो इनका नाम कुरानदाजी में निकलता रहा है तो वही मकसूद है। चुनाचे खुद को मलामत करने लगे और ये मलामत तौबा की इब्तिदा है कि इंसान खुद को मलामत करता है। अब यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे। अल्लाह की कुदरत, आप मछली के पेट में 3 दिन तक रहे। बाज रिवायात में 7 दिन और ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 40 रोज आई है। आपने मछली के पेट में अल्लाह ताला को पुकारा। अल्लाह सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, आखिरकार वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठे। उलमा ने यहाँ 3 अंधेरों का जिक्र किया है, मछली के पेट का अंधेरा, समुंदर का अंधेरा और रात का अंधेरा।
گویا ان پر یہ سارے اندھیرے اکٹھے ہو گئے تھے۔ اللہ سورۃ الصافات آیت 143 اور 144 میں فرماتے ہیں، بس اگر یہ پاکی بیان کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو لوگوں کے اٹھائے جانے کے دن تک اس کے پیٹ ہی میں رہتے۔ مطلب یہ کہ اگر آپ اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح نہ بیان کرتے تو مچھلی کے پیٹ ہی میں رہتے۔ آپ نے دعا نہیں مانگی بلکہ اللہ عز و جل کی تسبیح بیان کی۔ روایات میں یوں بھی آتا ہے کہ جب مچھلی آپ کو سمندر کی اتھاہ گہرائی میں لے گئی تو آپ وہاں آبی مخلوقات کی تسبیحات کی آوازیں سننے لگے۔ گویا اللہ تعالیٰ نے انہیں القاء فرمایا کہ آپ بھی تسبیح کریں۔ اللہ سورۃ الانبیاء آیت 87 میں فرماتے ہیں، بالآخر وہ اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھا کہ الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ظالموں میں ہو گیا۔ چنانچہ یونس علیہ السلام نے اس تسبیح کے الفاظ کو یوں ادا فرمایا۔ امام احمد، امام ترمذی، امام نسائی اور دیگر ائمہ رحمہم اللہ نے یہ حدیث نقل کی ہے کہ یونس علیہ السلام کی وہ دعا جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں مانگی تھی وہ یہی ہے۔ جو بھی مسلمان یہ دعا اپنی کسی حاجت میں مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا ضرور قبول فرمائے گا۔ یہ دعائے مستجاب ہے، مقبول دعاؤں میں سے ہے۔ اسی دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو اس پریشانی سے نجات عطا فرمائی۔ اللہ سورۃ الانبیاء آیت 88 میں فرماتے ہیں، تو ہم نے اس کی پکار سن لی اور اسے غم سے نجات دے دی، اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یونس علیہ السلام نے جو دعا مچھلی کے پیٹ میں مانگی کیا وہ صرف انہی کے لیے تھی یا ان کے بعد اہل ایمان کے لیے بھی ہے؟ تو آپ نے فرمایا، یہ دعا یونس علیہ السلام کے لیے خاص تھی اور سب اہل ایمان کے لیے عام ہے۔ کیا تم نے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان نہیں سنا؟ اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ جو بھی اس دعا کو پڑھے گا اللہ اسے رنج و غم سے نجات دیں گے۔ ایک قول کے مطابق تقریباً 40 روز آپ کی شب و روز یہی دعا رہی۔ اس مدت کے ختم ہونے پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبولیت بخشی۔ مچھلی ساحل پر پہنچی، انہیں کنارے پر ڈالا اور واپس چلی گئی۔ اس بات کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الصافات آیت 145 میں یوں بیان فرمایا ہے، بس اسے ہم نے چٹیل میدان میں ڈال دیا اور وہ اس وقت بیمار تھے۔ آپ وہاں اسی طرح لیٹے رہے۔ پھر اللہ کی قدرت سے آپ کے قریب ایک بیل دار درخت اگا، جیسا کہ سورۃ الصافات آیت 146 میں ہے، اور اس پر سایہ کرنے والا ایک بیل دار درخت ہم نے اگا دیا۔ اس کدو کے درخت کے متعلق مورخین کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس درخت کا انتخاب اس لیے فرمایا تھا کہ اس درخت کے پتے چوڑے ہوتے ہیں، ان کے سائے میں انہیں ڈھانپ دیا گیا تاکہ ہوا سے اذیت نہ پہنچے، اس لیے کہ ان کے جسم سے جلد اتر گئی تھی۔ پھر اس درخت سے خوشکن خوشبو بھی آتی تھی، اس خوشبو نے انہیں فرحت بخشی۔ پھر کدو کی خوشبو میں ایک خصوصیت یہ تھی کہ حشرات الارض کو دور رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہی خصوصیات کی وجہ سے اس بیل دار درخت کا انتخاب فرمایا تھا تاکہ آپ ہر طرح کی تکلیف سے محفوظ رہیں۔ یہ ہے اللہ کی قدرت، سبحان اللہ۔ اسی طرح مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس ایک پہاڑی بکری بھیج دی، وہ آپ کے قریب آتی اور آپ کے سر کے اوپر اپنی ٹانگیں پھیلائے کھڑی ہو جاتی۔ اس طرح اس کے تھن آپ کے منہ میں چلے آتے اور آپ ان سے خواہش کے مطابق دودھ پیتے۔ یہ تھا آپ کا کھانا اور پینا۔ رفتہ رفتہ آپ کی حالت بہتر ہو گئی، توانا اور تندرست ہو گئے، پھر آپ اٹھنے کے قابل ہو گئے، اور یہ سب اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہوا۔ جب آپ کی صحت لوٹ آئی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر آپ کی قوم کی طرف بھیجا، جیسا کہ سورۃ الصافات آیت 148 میں ہے، اور ہم نے اسے 1,00,000 بلکہ اور زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا، پس وہ ایمان لے آئے اور ہم نے انہیں ایک زمانے تک عیش و عشرت دی۔ وہ سب کے سب آپ پر ایمان لے آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قصے کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارہ فرمایا ہے کہ دعوت دیتے ہوئے اکتانا نہیں۔ اللہ سورۃ القلم آیت 48 میں فرماتے ہیں، اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جائیے، ان لوگوں کو دعوت حق دیتے رہیے۔ دیکھیے وہ سال ہر سال دعوت دیتے رہے لیکن اکتائے نہیں، ان سے مایوس نہیں ہوئے۔ ان کی پوری بستی میں سے ایک بھی ان پر ایمان نہیں لایا تھا،
لیکن جب ان سے مایوس ہو گئے تو انہیں اللہ کے عذاب سے آگاہ کر دیا اور منہ پھیر کر چل دیے تو وہ سب کے سب ایمان لے آئے۔ اللہ تعالی سورۃ القصص آیت 56 میں فرماتے ہیں، آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے بلکہ اللہ تعالیٰ ہی جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ اس قصے میں بہت بڑا سبق ہے کہ کسی بھی حالت میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہدایت تو بس صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے، آپ کے ذمے تو پیغام حق پہنچا دینا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذمے ہدایت سے نوازنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں پاک صاف بنا دیا، انہیں چن لیا۔ اللہ خود ہی سورۃ القلم آیت 50 میں وضاحت فرماتے ہیں، اسے اس کے رب نے پھر نوازا اور اسے نیک لوگوں میں کر دیا۔ امام مسلم نے ایک حدیث روایت کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص ہرگز یہ نہ کہے کہ میں یعنی محمد یونس بن متا سے بہتر ہوں، یعنی یوں نہ کہے کہ میں سیدنا یونس علیہ السلام سے افضل ہوں، وہ اس طرح کہ وہ تو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے اور میں مایوس نہیں ہوں، اس طرح بالکل نہ کہے، کیونکہ بالآخر اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا اور برگزیدہ بنا لیا اور صالحین میں داخل کر لیا۔ اس واقعے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہدایت دی گئی ہے اس کا ذکر سورۃ القلم آیت 41 میں آتا ہے، بس تو اپنے رب کے حکم کا صبر سے انتظار کر اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جا۔ مطلب یہ کہ یونس علیہ السلام کی مانند نہ ہو جائیے جو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے۔ یقیناً دین کی دعوت اور حق کے پرچار میں یہ بہت عظیم سبق ہے کہ داعی اللہ کو کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ یونس علیہ السلام ایک عظیم اور کریم نبی تھے۔ ان کا قصہ قرآن کریم میں ایک انوکھا قصہ ہے۔ آپ کے والد کا نام متا تھا اور آپ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے تھے۔ آپ کا ایک نام ذوالنون بھی ہے، یعنی مچھلی والے۔ النون کا مطلب ہے مچھلی۔ اسی طرح آپ کو صاحب الحوت بھی کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان سب ناموں سے پکارا ہے۔ آپ کو ایک عظیم بستی کی طرف مبعوث کیا گیا۔ اس بستی کا نام نینوا تھا۔ یہ عراق کے شمال میں واقع تھی، موصل کے بالمقابل تھی۔ ان دونوں کے درمیان دریائے دجلہ واقع تھا۔ موصل دریائے دجلہ کے کنارے واقع تھا، جبکہ اس کے بالکل سامنے نینوا کی بستی تھی۔ امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے نینوا کے بارے میں اور ان آثار و واقعات کے بارے میں لکھا ہے جو ان کے زمانے میں موجود تھی۔ وہاں کچھ بت تھے جو اوندھے منہ گرے پڑے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یونس علیہ السلام کو نینوا کی طرف رسول بنا کر بھیجا۔ سورۃ الصافات آیت 139 میں ہے، اور بے شک یونس رسولوں میں سے تھے۔ آگے اللہ آیت 147 میں فرماتے ہیں، اور ہم نے اسے 1,00,000 بلکہ اور زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا، یعنی ان کی تعداد 1,00,000 سے زیادہ تھی۔ رہا یہ سوال کہ لاکھ سے کتنے زیادہ تھے، اکثر علماء کرام نے وضاحت کی ہے کہ وہ 1,00,000 سے قریباً 20,000 زیادہ تھے۔ اس طرح بستی والوں کی تعداد 1,20,000 تھی اور یہ سب کے سب کفر پر تھے۔ یونس علیہ السلام انہیں سال ہر سال دعوت دیتے رہے، لیکن وہ اپنے کفر ہی پر ڈٹے رہے۔ پھر انہوں نے سیدنا یونس علیہ السلام پر ظلم و جبر شروع کر دیا، انہیں دھمکیاں دیں، مصائب و آلام سے دوچار کیا۔ مطلب یہ کہ جس طرح دوسرے انبیاء کرام کے ساتھ کیا گیا، ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوا۔ آخر آپ نے اپنی قوم کو اللہ کے عذاب سے آگاہ کرتے ہوئے اعلان فرما دیا کہ فلاں دن تم پر عذاب آ جائے گا۔ پھر خود غصے کی حالت میں اس بستی سے نکل گئے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں متعین دن کی مہلت دینے کی اجازت تو دی تھی، لیکن اس بستی سے نکل جانے کا حکم نہیں دیا تھا۔ جب آپ نے انہیں یہ مہلت سنائی تو خود غصے کی حالت میں بستی سے نکل گئے۔ سورہ انبیاء آیت 87 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مچھلی والے کو یاد کرو جبکہ وہ غصے سے چل دیا اور خیال کیا کہ ہم اسے نہ پکڑ سکیں گے۔ اس آیت کی تفسیر میں امام رازی رحمہ اللہ لکھتے ہیں، جس نے یہ گمان کیا کہ اللہ تعالیٰ اسے پکڑنے کی قدرت نہیں رکھتا، وہ آدمی کافر ہے۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہما سے کہا، آج رات قرآن کریم کی چند آیات کے معانی میں الجھ کر رہ گیا ہوں، مجھے کوئی راستہ سجھائی نہیں دے رہا
कि इस उलझन से किस तरह निकलूं। मुझे बस आप ऐसे नजर आते हैं जो इन आयात का मतलब बता सकते हैं। कम अज कम मैं इन आयात की तफसीर और ताबीर नहीं समझ सका। इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ने पूछा, वो कौन सी आयात हैं? सैयदना अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु कहने लगे, यूनुस अलैहिस्सलाम का ये ख्याल करना कि अल्लाह ताला उन पर कुदरत नहीं रखते, ये सुनकर सैयदना इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया, इससे मुराद ये नहीं। ये लफ्ज कद्र यहाँ तंगी के माना में आया है, कुदरत और ताकत रखने के माना में नहीं। अल्लाह ताला ने कद्र बमाना तंगी और कद्र बमाना कुदरत दोनों का इस्तेमाल किया है। तंगी के माना की मिसाल सूरत तलाक आयत नंबर 7 में है। और जिस पर उसके रिज्क की तंगी की गई हो, उसे चाहिए कि जो कुछ अल्लाह ताला ने उसे दे रखा है उसी में से अपनी हैसियत के मुताबिक दे। तो इस आयत में भी यही माना मुराद है कि उन्होंने गुमान कर लिया हम उन पर तंगी नहीं करेंगे, यानी उनका ख्याल ये था कि अगरचे वो अल्लाह ताला की इजाजत के बगैर निकल खड़े हुए हैं, फिर भी अल्लाह उन पर तंगी नहीं करेंगे, क्योंकि वो अल्लाह के एक मुअज़्ज़ज़ नबी और रसूल हैं और उनकी कौम के लोग अल्लाह की गिरफ्त और उसके अजाब के मुस्तहिक हैं। उन्हीं पर अल्लाह का अजाब नाजिल होने वाला है। इस अजाब की खबर उन्हें पहले ही सुना दी गई है और मोहलत दे दी गई है, मगर वो खुद अगरचे अल्लाह की इजाजत के बगैर ही चले आए हैं, फिर भी उन्हें सरजनिश नहीं की जाएगी और वो किसी गिरफ्त में नहीं आएंगे। अल्लाह ताला उनके लिए कोई तंगी नहीं फरमाएंगे। अल्लाह ताला सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, उसने ख्याल किया कि हम उसे पकड़ नहीं सकेंगे। मतलब ये कि हम उन्हें कोई सजा नहीं करेंगे और उन पर किसी तरह की तंगी नहीं करेंगे। और वो समुंदर की तरफ चल दिए। उन्हीं दिनों में अजाब इलाही की कुछ अलामात नीनवा बस्ती पर जाहिर होना शुरू हो गई। एक बहुत बड़ा सियाह बादल उनकी तरफ बढ़ने लगा। इस बादल में आग के शोले दिखाई देने लगे। उन लोगों ने ये बादल उन मुतय्यन दिनों में से पहले ही दिन देख लिया। उसको देखते ही वो समझ गए कि जिस तरह सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन्हें आगाह किया था, ये अजाब उन पर नाजिल होकर रहेगा। और जो अजाब सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर आया था, वो उसके बारे में भी अच्छी तरह जानते थे। वो बस्ती उनकी बस्ती के करीब ही थी, इसलिए वो डर गए। उनके सरदार जमा हुए और कहने लगे, जैसे तुमसे पहले लोगों पर अजाब उतरा करते थे, तुम पर भी ये नाजिल होकर रहेगा। जल्दी करो, सब जमा हो जाओ। चुनाचे उन्होंने इस बात पर इत्तेफाक कर लिया कि सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम ने बिल्कुल सच फरमाया था। अल्लाह की कसम, ये बिल्कुल वही अजाब है। तुम अल्लाह के अजाब से नजात नहीं पा सकोगे। इससे बचने की एक ही सूरत है कि तुम ईमान ले आओ और तौबा कर लो। इस तरह वो सब के सब ईमान ले आए, लेकिन सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम वहां मौजूद नहीं थे। उनकी अदम मौजूदगी में ये सब के सब यानी 1,20,000 अफराद ईमान ले आए। उन्होंने पैबंद लगे कपड़े पहने और अल्लाह के हुजूर आजिजी, इनकिसारी और आहुजारी शुरू कर दी। रोने लगे, अल्लाह से बख्शिश मांगने लगे। फिर इसी हालत जार में बाहर खुले मैदान की तरफ निकल आए। इनके सरदारों ने सबको अलग अलग कर दिया, यहाँ तक कि माँ और बेटे को भी जुदा कर दिया। सब अपनी अपनी जगह पर, यानी माँ अपनी जगह पर और बेटा अपनी जगह पर आहुजारी करने लगे, ताकि उन पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो जाए। ये अजाब 3 दिन तक उनके सरों पर मुंडलाता रहा और ये भी मुसलसल आहुजारी करते रहे, अपनी आजिजी जाहिर करते रहे, मुआफिया मांगते रहे। आखिरकार अल्लाह ताला ने उन पर रहम करम फरमा दिया और अजाब को उनसे फेर दिया। अल्लाह ताला सूरह यूनुस आयत 98 में फरमाते हैं, चुनाचे कोई बस्ती ईमान न लाई कि ईमान लाना उसके लिए फायदामंद होता, सिवाय यूनुस की कौम के। मतलब ये कि साबिका उम्मतों में से किसी के बारे में ये सुनने में नहीं आया कि पूरी कौम ईमान ले आई हो। तमाम बस्तियों में एक भी बस्ती ऐसी नहीं थी, बस एक यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ईमान ले आई। अल्लाह ताला सूरह यूनुस आयत 98 में फरमाते हैं, जब वो ईमान ले आए तो हमने रुसवाई के अजाब को दुनियावी जिंदगी में उन पर से टाल दिया और उनको एक वक्त तक के लिए जिंदगी से फायदा उठाने का मौका दिया। मतलब ये कि हमने उन्हें दुनियावी जिंदगी का लुत्फ उठाने का मौका दिया। अब इस कौम पर क़यामत के दिन तक अजाब नहीं उतरेगा। अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इस आयत करीमा का मफहूम ये है कि किसी बस्ती के तमाम बाशिंदे किसी नबी पर कभी ईमान नहीं लाए,
या तो सब ने कुफ्र किया या फिर अक्सर ने कुफ्र किया। लेकिन यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम वाहिद ऐसी कौम है जो तमाम की तमाम अजाब इलाही के आसार देखकर ईमान ले आई। साबिका अदवार में जितनी भी बस्तियां गुजरी उनमें अहले ईमान के साथ या तो कुफार रहे हैं या उनमें मुनाफिकीन भी रहे हैं। सिवाय यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के वो सब के सब काफिर थे, फिर सब के सब ईमान ले आए। ये अल्लाह ताला के अजायबात में से है और उसकी कुदरत और रहमत की निशानियों में से है। अब दूसरी तरफ की सुनिए। यूनुस अलैहिस्सलाम को कुछ मालूम नहीं था कि उनकी कौम के साथ क्या हुआ। आप तो गुस्से की हालत में बस्ती से निकलकर समंदर की तरफ चले आए थे। आप एक कश्ती की तरफ आए, उसमें सवारियां और साजो सामान लगा हुआ था। अल्लाह ताला सूरत उस-साफ़ात आयत 140 में फरमाते हैं, जब वो भागकर भरी कश्ती पर पहुंचे, कश्ती रवाना हुई, मौजें उठी, समुंदर में तुग़यानी आई। यूं लगता था कि बस अभी गर्क हुए। कहने लगे, बोझ हल्का करो, अपना साजो सामान समुंदर में फेंक दो। चुनाचे उन्होंने अपना अपना साजो सामान समुंदर में फेंक दिया। इस तरह कश्ती कुछ हल्की हो गई, लेकिन जरूरत के मुताबिक हल्की न हो सकी। अब वो कहने लगे, किसी को समुंदर में गिराना जरूरी है ताकि कश्ती मजीद हल्की हो जाए, वरना ये डूब जाएगी। जल्दी करो, कुरा डालो। जिसके नाम का कुरा निकलता जाए उसे समुंदर में गिराते जाओ और बार बार ये अमल दोहराते जाओ यहाँ तक कि कश्ती हल्की हो जाए। चुनाचे कुरा डाला गया। सबसे पहले यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। सब कहने लगे, नहीं, ये तो ऐसे नहीं है, इनके चेहरे पर तो सजदों के निशानात हैं, इन्हें रहने दो। फिर कुरा डालो। चुनाचे फिर कुरा डाला गया, फिर इन्हीं का नाम निकला। सबने ताज्जुब किया। तीसरी मर्तबा फिर कुरा डाला गया। इस बार फिर यूनुस अलैहिस्सलाम ही का नाम निकला। अल्लाह ताला सूरत उस-साफ़ात आयत 141 में फरमाते हैं, फिर कुरानदाजी हुई तो ये मगलूब हो गए। हर बार इन्हीं का नाम निकला। आखिरकार उन लोगों ने इन्हें पकड़कर समुंदर में गिरा दिया। तो फिर उन्हें मछली ने निगल लिया। हूत बड़ी मछली को कहते हैं। अल्लाह ताला ने हूत को इल्का फरमाया, इन्हें खाना नहीं, ना इनके जिस्म को कोई गजन पहुंचे। ये उस मछली को अल्लाह ताला के अहकामात थे। अल्लाह ताला सूरत उस-साफ़ात आयत 142 में फरमाते हैं, तो फिर उन्हें मछली ने निगल लिया और वो खुद अपने आप को मलामत करने लगे। यानी वो समझ गए कि बार बार जो इनका नाम कुरानदाजी में निकलता रहा है तो वही मकसूद है। चुनाचे खुद को मलामत करने लगे और ये मलामत तौबा की इब्तिदा है कि इंसान खुद को मलामत करता है। अब यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे। अल्लाह की कुदरत, आप मछली के पेट में 3 दिन तक रहे। बाज रिवायात में 7 दिन और ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 40 रोज आई है। आपने मछली के पेट में अल्लाह ताला को पुकारा। अल्लाह सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, आखिरकार वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठे। उलमा ने यहाँ 3 अंधेरों का जिक्र किया है, मछली के पेट का अंधेरा, समुंदर का अंधेरा और रात का अंधेरा। गोया उन पर ये सारे अंधेरे इकट्ठे हो गए थे। अल्लाह सूरत उस-साफ़ात आयत 143 और 144 में फरमाते हैं, बस अगर ये पाकी बयान करने वालों में से न होते तो लोगों के उठाए जाने के दिन तक उसके पेट ही में रहते। मतलब ये कि अगर आप अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह न बयान करते तो मछली के पेट ही में रहते। आपने दुआ नहीं मांगी बल्कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल की तस्बीह बयान की। रिवायात में यूं भी आता है कि जब मछली आपको समुंदर की अथाह गहराई में ले गई तो आप वहां आबी मखलूकात की तस्बीहात की आवाजें सुनने लगे। गोया अल्लाह ताला ने उन्हें इल्का फरमाया कि आप भी तस्बीह करें। अल्लाह सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, बिलाखिर वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठा कि इलाही तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं जालिमों में हो गया। चुनाचे यूनुस अलैहिस्सलाम ने इस तस्बीह के अल्फाज को यूं अदा फरमाया। इमाम अहमद, इमाम तिरमिजी, इमाम नसाई और दीगर आइम्मा रहमहुमुल्लाह ने ये हदीस नक़ल की है कि यूनुस अलैहिस्सलाम की वो दुआ जो उन्होंने मछली के पेट में मांगी थी वो यही है। जो भी मुसलमान ये दुआ अपनी किसी हाजत में मांगेगा अल्लाह ताला उसकी दुआ जरूर कबूल फरमाएगा। ये दुआए मुस्तजाब है, मकबूल दुआओं में से है। इसी दुआ के बाद अल्लाह ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को उस परेशानी से नजात अता फरमाई। अल्लाह सूरतुल अंबिया आयत 88 में फरमाते हैं,
تو ہم نے اس کی پکار سن لی اور اسے غم سے نجات دے دی، اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یونس علیہ السلام نے جو دعا مچھلی کے پیٹ میں مانگی، کیا وہ صرف انہی کے لیے تھی یا ان کے بعد اہل ایمان کے لیے بھی ہے؟ تو آپ نے فرمایا، یہ دعا یونس علیہ السلام کے لیے خاص تھی اور سب اہل ایمان کے لیے عام ہے۔ کیا تم نے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان نہیں سنا؟ اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ جو بھی اس دعا کو پڑھے گا اللہ اسے رنج و غم سے نجات دیں گے۔ ایک قول کے مطابق تقریباً 40 روز آپ کی شب و روز یہی دعا رہی۔ اس مدت کے ختم ہونے پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبولیت بخشی۔ مچھلی ساحل پر پہنچی، انہیں کنارے پر ڈالا اور واپس چلی گئی۔ اس بات کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الصافات آیت 145 میں یوں بیان فرمایا ہے، بس اسے ہم نے چٹیل میدان میں ڈال دیا اور وہ اس وقت بیمار تھے۔ آپ وہاں اسی طرح لیٹے رہے، پھر اللہ کی قدرت سے آپ کے قریب ایک بیل دار درخت اگا، جیسا کہ سورۃ الصافات آیت 146 میں ہے، اور اس پر سایہ کرنے والا ایک بیل دار درخت ہم نے اگا دیا۔ اس کدو کے درخت کے متعلق مورخین کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس درخت کا انتخاب اس لیے فرمایا تھا کہ اس درخت کے پتے چوڑے ہوتے ہیں، ان کے سائے میں انہیں ڈھانپ دیا گیا تاکہ ہوا سے اذیت نہ پہنچے، اس لیے کہ ان کے جسم سے جلد اتر گئی تھی۔ پھر اس درخت سے خوشکن خوشبو بھی آتی تھی، اس خوشبو نے انہیں فرحت بخشی۔ پھر کدو کی خوشبو میں ایک خصوصیت یہ تھی کہ حشرات الارض کو دور رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہی خصوصیات کی وجہ سے اس بیل دار درخت کا انتخاب فرمایا تھا تاکہ آپ ہر طرح کی تکلیف سے محفوظ رہیں۔ یہ ہے اللہ کی قدرت، سبحان اللہ۔ اسی طرح مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس ایک پہاڑی بکری بھیج دی، وہ آپ کے قریب آتی اور آپ کے سر کے اوپر اپنی ٹانگیں پھیلائے کھڑی ہو جاتی، اس طرح اس کے تھن آپ کے منہ میں چلے آتے اور آپ ان سے خواہش کے مطابق دودھ پیتے۔ یہ تھا آپ کا کھانا اور پینا۔ رفتہ رفتہ آپ کی حالت بہتر ہو گئی، توانا اور تندرست ہو گئے، پھر آپ اٹھنے کے قابل ہو گئے، اور یہ سب اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہوا۔ جب آپ کی صحت لوٹ آئی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر آپ کی قوم کی طرف بھیجا، جیسا کہ سورۃ الصافات آیت 148 میں ہے، اور ہم نے اسے 1,00,000 بلکہ اور زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا، پس وہ ایمان لے آئے اور ہم نے انہیں ایک زمانے تک عیش و عشرت دی۔ وہ سب کے سب آپ پر ایمان لے آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قصے کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارہ فرمایا ہے کہ دعوت دیتے ہوئے اکتانا نہیں۔ اللہ سورۃ القلم آیت 48 میں فرماتے ہیں، اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جائیے، ان لوگوں کو دعوت حق دیتے رہیے۔ دیکھیے وہ سال ہر سال دعوت دیتے رہے لیکن اکتائے نہیں، ان سے مایوس نہیں ہوئے۔ ان کی پوری بستی میں سے ایک بھی ان پر ایمان نہیں لایا تھا، لیکن جب ان سے مایوس ہو گئے تو انہیں اللہ کے عذاب سے آگاہ کر دیا اور منہ پھیر کر چل دیے، تو وہ سب کے سب ایمان لے آئے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ القصص آیت 56 میں فرماتے ہیں، آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے، بلکہ اللہ تعالیٰ ہی جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ اس قصے میں بہت بڑا سبق ہے کہ کسی بھی حالت میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہدایت تو بس صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے، آپ کے ذمے تو پیغام حق پہنچا دینا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذمے ہدایت سے نوازنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں پاک صاف بنا دیا، انہیں چن لیا۔ اللہ خود ہی سورۃ القلم آیت 50 میں وضاحت فرماتے ہیں، اسے اس کے رب نے پھر نوازا اور اسے نیک لوگوں میں کر دیا۔ امام مسلم نے ایک حدیث روایت کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص ہرگز یہ نہ کہے کہ میں یعنی محمد یونس بن متا سے بہتر ہوں، یعنی یوں نہ کہے کہ میں سیدنا یونس علیہ السلام سے افضل ہوں، وہ اس طرح کہ وہ تو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے اور میں مایوس نہیں ہوں، اس طرح بالکل نہ کہے، کیونکہ بالآخر اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا اور برگزیدہ بنا لیا اور صالحین میں داخل کر لیا۔ اس واقعے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہدایت دی گئی ہے اس کا ذکر سورۃ القلم
آیت 41 میں آتا ہے۔ بس تو اپنے رب کے حکم کا سب سے انتظار کر اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جا۔ مطلب یہ کہ یونس علیہ السلام کی مانند نہ ہو جائیے جو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے۔ یقیناً دین کی دعوت اور حق کے پرچار میں یہ بہت عظیم سبق ہے کہ داعی الی اللہ کو کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔